बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम शम्सुल तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह के दूसरे उसूल पर बात करेंगे। हमने 40 रूल्स ऑफ लव पर बात करना शुरू की थी। 40 उसूल है ये टोटल। आज हम दूसरे उसूल पर बात करेंगे। तरीक़ाकार वही पुराना होगा। सबसे पहले मैं अंग्रेज़ी आपके सामने रखूँगा, नीचे आ रहा होगा, और फिर उसका उर्दू तर्जुमा आपके साथ शरीक करूँगा, और फिर इस रूल पर हम अपनी तालिब इल्माना फ़हम के मुताबिक डिस्कशन करेंगे। तो आपके स्क्रीन पर दूसरा रूल आ रहा होगा कि द पाथ टू द ट्रुथ इज़ ए लेबर ऑफ द हार्ट, नॉट ऑफ द हेड। मेक योर हार्ट योर प्राइमरी गाइड, not your mind. Meet, challenge and ultimately prevail over your nafs with your heart. Knowing yourself will lead you to the knowledge of God. इसके उर्दू तर्जुमे को देख लेते हैं जो मेरे तालिब इल्माना फ़हम के मुताबिक होगा। The path to the truth is a labor of the heart, not of the head. सिरात मुस्तकीम को पाना, सिरात मुस्तकीम पर चलना, और फिर सिरात मुस्तकीम पर चल के जन्नत को हासिल करना, ये काम करना, इसके लिए हमें दिल पर मेहनत की ज़रूरत है, जहन पर नहीं। ये दिल से हासिल होगा, जहन से हासिल नहीं होगा। मेक योर हार्ट योर प्राइमरी गाइड, नॉट योर माइंड। इसलिए अपने कल्ब को अपना बुनियादी रहनुमा बनाओ, अपने जहन को नहीं। मीट, चैलेंज एंड अल्टीमेटली प्रिवेयर ओवर योर नफ्स विद योर हार्ट। अपने नफ्स से मिलो, फिर इसको चैलेंज करो, इससे मुकाबला करो, और आखिरकार इससे जीत जाओ अपने कल्ब के सहारे से। नोइंग योर सेल्फ विल लीड यू टू द नॉलेज ऑफ गॉड। अपने आप को जानना आपको अल्लाह के जानने की तरफ ले जाएगी। अब इस रूल में ना तीन डिफरेंट पार्ट्स हैं। ये सब एक दूसरे से मिले हुए हैं जुज़वी तौर पर, लेकिन कुल्ली तौर पर अगर हम इसको देखें तो इसके 3 पार्ट्स हैं हमारे पास। उन तीनों पार्ट्स को मैं वन बाय वन जो है वो आपके सामने रखूँगा। सबसे पहला पार्ट जो है, द पाथ टू द ट्रुथ इज़ ए लेबर ऑफ द हार्ट, नॉट ऑफ द माइंड। मेक योर हार्ट योर प्राइमरी गाइड, नॉट योर माइंड। हक़ की तरफ जो जाना है, जो हक़ को हासिल करना है, जो सिरात मुस्तकीम को हासिल करना है, उस पर चलना है, फिर जन्नत को हासिल करना है, इसके लिए ना हमें अपने दिल पर काम करना होगा। अपने माइंड पर काम करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और इसी रास्ते में हमें रहनुमा कौन चाहिए? जाहिर सी बात है, एक रास्ता दिखाने के लिए, उस पर चलने के लिए, फिर मंजिल को हासिल करने के लिए हमें एक रहनुमा चाहिए होता है कि भाई दिखा दे कि ये रास्ता है, इस पे जाओ, रास्ते में ये चीज़ें आ सकती है, इससे बचो, ये आए तो ये करो, ये आए तो ये करो, और आखिरकार तुम अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंच जाओगे। तो रहनुमा तो होना चाहिए ना एक। तो रहनुमा कौन होगा? जहन नहीं होगा, कल्ब होगा। ठीक है, तो ये कह रहे हैं कि अपना जो प्राइमरी जो गाइड है, बुनियादी जो रहनुमा होगा, वो दिल को बनाओ, कल्ब को बनाओ, वो जहन को मत बनाओ। अब ये क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ना जो जहन है ना, जहन में खुदा नहीं होता, जहन में अल्लाह नहीं होता। अल्लाह जो है वो रूह में होता है, और रूह कल्ब में होती है। इसलिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो आप दिल को अपना बुनियादी रहनुमा बनाओ, क्योंकि दिल में अल्लाह होता है। जब इंसान पैदा होता है ना, तो इंसान वो अल्लाह ताला दीन इस्लाम की फितरत पर पैदा करता है। एक बच्चा पैदा हुआ तो उस बच्चे को ऑब्जेक्टिवली अल्लाह ताला की पहचान होती है, उसके रूह में अल्लाह ताला की मारिफत जो है वो होती है। फिर वो बड़ा होता है तो उसके माँ बाप, सोसाइटी मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव उस पर फेंक देते हैं, उससे उसका जाविया बनता है। तो अगर किसी गैर मुस्लिम घराने में पैदा हुआ तो जिस कल्ब के अंदर, जिस रूह के अंदर वो अल्लाह की मारिफत मौजूद है, उस पर धुन छा जाती है। लेकिन अगर यही बच्चा मुसलमान के घराने में पैदा होता है और उसके माँ बाप जो है दीनी इस्लाम की रोशनी में इसकी तरबियत करते हैं, तो वो जो अल्लाह की जो मारिफत होती है ना, वो जो अल्लाह की मारिफत जो हमारी रूह में है, उससे रोशनी क्या करती है? रोशनी बाहर निकलनी शुरू हो जाती है। पहले वो रोशनी हमारे वजूद में आती है, फिर हमारे वजूद से बाहर जाती है हमारे घर में, फिर माशरे में, फिर रियासत में। ठीक है, तो इसलिए ये यहाँ पे कह रहे हैं कि अल्लाह को हासिल करने के लिए हक़ की तरफ जो रास्ता जाता है, उस पर अपना प्राइमरी गाइड जो है वो कल्ब को बनाओ, क्योंकि कल्ब में रूह है, और रूह में फिर अल्लाह ताला की जो है और अल्लाह ताला की मानवियत है। और ये क्यों कह रहे हैं कि जहन को मत बनाओ? अपना बुनियादी गाइड जो है या
सेकेंडरी गाइड भी जहन को मत बनाओ। ये क्यों कह रहे हैं? ये इसलिए कह रहे हैं क्योंकि भाई आजकल आप एथियस्ट देख लो ना, क्यों नहीं मान रहे? हम अल्लाह को क्यों मानते हैं और जो अल्लाह को नहीं मानते वो क्यों नहीं मानते? वो कहते हैं कि भाई अल्लाह सामने आएगा, दिखेगा मुझे, मैं तब उसको मानूंगा। हम ये कहते हैं भाई कि हमें ये यकीन है कि अल्लाह मौजूद है, अल्लाह के गैब होने पर हमें यकीन है। इसी यकीन का टेस्ट है भाई इस दुनिया में। जहन कहता है कि भाई सामने लाओ, देखूंगा, ईमान लाऊंगा। लेकिन जो कल्ब वाले होते हैं ना, वो कहते हैं भाई बस यकीन है, मुझे यकीन है अल्लाह के ऊपर कि बस अल्लाह है। ये बुनियादी डिफरेंस है मुसलमानों के अंदर और गैर मुस्लिमों के अंदर। वो कहते हैं भाई लॉजिक नहीं मानती, कैसे हो सकता है अल्लाह? और हम कहते हैं कि नहीं भाई, हमारे पास किताबें हैं, अंबिया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हम कहते हैं कि नहीं भाई, ये तो हमारे ईमान का एक जो यकीन है, क़यामत पर यकीन है, मौत के बाद ज़िंदगी पर यकीन जो है, और अल्लाह पर यकीन, ये तो गैब का एक बहुत बड़ा पार्ट है। और बस इसी में तो इम्तिहान है ना। इम्तिहान फिर होता ही नहीं। अगर अल्लाह सामने आ जाता कि भाई हाँ मैं अल्लाह हूँ, अब करो मेरी इबादत, फिर इम्तिहान कहाँ का रह जाता? ठीक है, तो जो जहन है ना, जहन लॉजिक पे जाता है और कहता है कि मेरे सामने चीज़ लाओ तब मानूंगा, नहीं तो नहीं मानूंगा। जहन जो है वो गैब पर यकीन नहीं रखता, लेकिन दिल रखता है। ठीक है, तो वो जो रूह है ना हमारी, रूह में अल्लाह ताला है, तो अल्लाह ताला की मारिफत है। तो इसलिए यहाँ पे ये कह रहे हैं कि मेक योर हार्ट योर प्राइमरी गाइड नॉट योर माइंड। तो अपने दिल को ना प्राइमरी गाइड बनाओ, जहन को मत बनाओ। अकबर इलाहाबादी साहब का एक बहुत खूबसूरत शेर है कि बस जान गया मैं तेरी पहचान यही है, तू दिल में तो आता है समझ में नहीं आता। उन्होंने बता दिया कि भाई अल्लाह जो है ना वो जहन में नहीं आते, कल्ब में आ जाते हैं। कल्ब में आते किस तरह है? क्योंकि मैंने बताया ना स्टार्ट में आपको कि अल्लाह की जो मारिफत है वो पहले से ही अल्लाह ताला ने डाल दी हुई होती है हमारे अंदर। आलम अरवाह में जो हमारे इस दुनिया में आने से पहले जब हमारे पूरे रूहों को इकट्ठा किया गया था ना, तो वहाँ पे हमसे पूछा गया था कि अलस्तु बिरब्बिकुम, हूँ मैं तेरा रब के नहीं तुम लोगों का? तो हमने कहा कालू भला क्यों नहीं, आप ही हमारे रब है। हम वो मेमोरी अब हम भूल चुके हैं। हम तो भाई ये भी भूल चुके हैं कि हम अपनी माँ के पेट में जब थे, 9 महीने हमने गुजारे ना माँ के पेट में, क्या हमें याद है? हमें वो मेमोरी भी रिमूव कराई जा चुकी है। और वो जो आलम अरवाह वाली हमारी मेमोरी थी ना, एक बंदा कहेगा मैंने तो नहीं कहा कि भाई अल्लाह आप ही मेरे रब हो, तो वो मेमोरी जो है ना वो रिमूव कर चुकी है, हटा दी गई है वो मेमोरी। जिस तरह आपको क्या पता है कि 9 महीने आपने अपने माँ के पेट में गुजारे थे, मुझे भी नहीं पता, लेकिन फिर भी मैं यकीन रखता हूँ भाई कि मैंने गुजारे हैं, क्योंकि पीछे फैक्ट से भाई बताया गया है मुझे, और पूरा एक प्रोसेस है। इसी तरह में ये भी बताया गया है कि अल्लाह ताला ने कि आलम अरवाह में ये मामला हुआ था आप लोगों के साथ, और जो है आप लोगों ने कहा था कि हाँ भाई मैं ही आपका रब हूँ। आप लोगों ने बताया था कि भाई अल्लाह आप ही हमारे रब हो ना। तो वहाँ से ना जो अल्लाह उस वक्त जो हमारे रूहों के साथ ये मामला हुआ था, हमारे जो रूह थे आलम अरवाह में, उनसे ये सवाल हुआ था। तो अल्लाह की जो मारिफत थी वो तब से हमारे अंदर है, हम पैदा हुए फिर भी हमारे अंदर है। लेकिन ये बात याद रखिएगा कि माशरा नेगेटिव पर्सपेक्टिव, बेदीन पर्सपेक्टिव, वो क्या करते हैं कि इस जो कल्ब के अंदर जो रूह है और फिर रूह में जो अल्लाह ताला की जो मारिफत है उस पर धुन चाह जाती है इन नेगेटिव पर्सपेक्टिव की वजह से। और भाई ये शक शकूक व शुबहात जो डाल देते हैं अल्लाह के बारे में लोग, आपके और माशरा या माँ बाप, तो इसको साफ़ करने की ज़रूरत है। और साफ़ कैसे होगा? जहन की मदद से नहीं होगा, कल्ब की मदद से होगा। देखो एक और बात आप समझ लो कि यहाँ पे है हमारा नफ्स, यहाँ पे है हमारा कल्ब, यहाँ पे है हमारा रूह। नफ्स, कल्ब, रूह। तो ये जो नफ्स है ना, ये असरअंदाज होता है, एक तीर जाती है इसकी तरफ, ऐसे एरो जाता है इस कल्ब के तरफ। तो ये नफ्स क्या करता है? इस कल्ब पर असरअंदाज होता है। नफ्स क्या है? हमारे एनिमल इंस्टिंक्ट सारे नफ्स में होते हैं। ठीक है, जिबिल्ली जो हमारी सारी ख्वाहिशात है, जो खाने के ख्वाहिशात है, भाग दौड़ के पैसों के पीछे जब हम जो भागते हैं, सेक्स जो है उसमें एक एनिमल इंस्टिंक्ट है हमारा। तो ये इस कल्ब पे इन्फ्लुएंस होता है। और ऊपर मैंने बताया कि रूह है, रूह की तरफ से नीचे एरो आता है इस कल्ब की तरफ। रूह में क्या है? मैंने बताया था अल्लाह की मारिफत है। तो अल्लाह की मारिफत क्या है? हक और बातिल की पहचान उधर मौजूद है। तो ये नीचे एक एरो आता है कल्ब पे, तो और नफ्स की तरफ से ऊपर जाता है कि भाई, अब मैं आपको समझाता हूँ। नफ्स कहेगा कि भाई, कल्ब को कहेगा कि भाई गुनाह करो, शराब पी लो। इधर रूह की तरफ से नीचे इशारा आएगा कि नहीं दोस्त, पी नहीं सकते तुम, अल्लाह ने कहा है कि भाई शराब नहीं पियोगे। तो ये कल्ब जो है ना फिर ये डिसाइड करेगा। अगर तुम ईमानी तनाजुर में होते हो, तुम दीनी माहौल में होते, तो ये कल्ब जो है ये रूह की तरफ
چلا جاتا ہے، روح کی بات مانتا ہے، لیکن مان دیتا ہے شراب نہیں پیتا کہ بھائی نہیں پیوں گا کیونکہ اللہ نے کہا ہے کہ مت پیو تو نہیں پیوں گا. لیکن جب آپ گنہگار ہوتے ہو اور کہتے ہیں نا کہ جب آپ ایک گناہ کرتے ہو تو اس قلب پر داغ پڑ جاتا ہے. داغ پڑتے کیا ہوتا ہے کہ یہ جو روح ہے اور جو قلب ہے ان پر اتنے داغ پڑ جاتے ہیں کہ بھائی جو روح کا معاملہ ہے نا وہ رک جاتا ہے ایک قسم سے، اور پھر صرف نفس رہ جاتا ہے. نفس سے پھر یہ قلب جو ہے صرف نفس سے پھر اثر انداز ہوتا ہے. پھر نفس کہتا ہے شراب پیو، تو چونکہ روح کی طرف سے آ ہی نہیں رہا کہ بھائی شراب پینا صحیح ہے کہ غلط ہے، کیونکہ اس پہ داغ اتنے سارے پڑ چکے ہیں. تو پھر جب نفس کہتا ہے کہ شراب پیو تو یہ پی لیتا ہے، پھر کہتا ہے زنا کرو تو کر لیتے ہیں. یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ کہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ ہم اتنے گنہگار ہو چکے، اتنے نیگیٹو پرسپیکٹیو ہمارے اندر آ گئے کہ جو وہ روح کا جو راستہ ہے نا، جو قلب کو گائیڈ کرتا ہے کہ بھائی ایک کام تم نے کرنا ہے یا یہ کام تم نے نہیں کرنا، وہ بند کر دیتے ہیں ہم. اور پھر صرف نفس جو ہے سر انداز ہوتا ہے ہمارے اوپر. تو پھر ہم جو ہے حق اور باطل میں تمیز ہی نہیں کرتے، پھر ہم جو ہمارا دل چاہے ہم کرتے رہتے ہیں، اینیمل انسٹنکٹ کے مطابق ہم چل رہے ہوتے ہیں. لیکن جب نفس مطمئنہ ہمیں نصیب ہوتا ہے، جب ہم ایمان والے بن جاتے ہیں، نیک لوگوں کی محفلوں میں بیٹھتے ہیں، قرآن احادیث کو پڑھتے ہیں اور اللہ والے جب ہم بن جاتے ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ ادھر ایک لاک لگ جاتا ہے. آپ نفس مطمئنہ والے بندے بن جاتے ہو تو ادھر ایک لاک لگ جاتا ہے. پھر آپ کی جو اینیمل انسٹنٹ ہے نا اس پر آپ قابو پا لیتے ہو. پھر آپ کی جو اینیمل انسٹنٹ ہے کہ بھائی زنا کرو، شرابیں پیوں اور پتہ نہیں صرف کھانے ہی کا، اور پھر مال کی طرف ہی صرف بھاگو، تو یہ نا اس پہ لاک لگ جاتا ہے. پھر آپ اس سے نفس سے پھر آپ اثر انداز ہی نہیں ہوتے. پھر ادھر روح کا معاملہ ہوتا ہے، قلب کا معاملہ ہوتا ہے. قلب کہتا ہے کہ بھائی اللہ کی یاد میں لوگوں کی مدد کرنا، سارے خیر کے کام کرنا. ٹھیک ہے، نیچے راستہ بند ہوتا ہے، اوپر سے صرف راستہ قلب پر روح جو ہے وہ گائیڈ کرتا ہے. اور روح میں اللہ کی معرفت ہوتی ہے تو پھر بندہ نیکی کے کام کرتا ہے. اور یہ تبھی ہوتا ہے آپ نفس مطمئنہ، تبھی آپ کو نفس مطمئنہ نصیب ہوتی ہے جب آپ ایک ایمانی تناظر میں جیتے ہو اور نیک لوگوں کی محفلوں میں بیٹھتے ہو، قرآن و حدیث کا معاملہ کرتے ہو. ٹھیک ہے، تو یہ پورے ایک تفصیل آ گئی. چلیں، یہ بھی ایک امید ہے اس سے بھی آپ کو ہیلپ ملی ہوگی. تو یہاں پہ کہتے ہیں کہ دا پارٹ ٹو دا ٹروتھ از اے لیبر آف ہارٹ ناٹ آف دا مائنڈ، میک یور ہارٹ یور پرائمری گائیڈ ناٹ یور مائنڈ. بس دل سے کام لو، کیونکہ میں نے بتایا کہ دل قلب ہے اور قلب کے اندر روح ہے اور روح میں اللہ تعالیٰ کی معنویت ہے. ذہن سے کام مت لو، کیونکہ ذہن نفس کے مترادف کر لو ذرا ذہن کو، کیونکہ اس میں بھی لاجک وغیرہ ہے اور نفس میں بھی جو ہے اینیمل انسٹنکٹس ہے. اور نفس کہتا ہے کہ بھائی نفس سارے غلط کاموں کی طرف ہمیں دعوت دیتا ہے. ان النفس لامارۃ بالسوء، نفس امارہ جو ہے نا یہ ہمیشہ آپ کو غلط کام کی طرف دعوت دے گا کہ بھائی غلط کام کرو غلط کرو. لیکن اسی وقت ایک نفس مطمئنہ یا روح کہہ لو، وہ کہے گا کہ نہیں، قلب کو کہے گا کہ نہیں بھائی تم حق یہ ہے، تم غلط کام مت کرو، تم نیک کام کرو. ٹھیک ہے، یہ پہلا حصہ تھا اس رول کا. آگے کیا بتاتے ہیں کہ میٹ چیلنج اینڈ الٹیمیٹلی پریویل اوور یور نفس ود یور ہارٹ. اپنے نفس سے پہلے ملو، پھر اس کو چیلنج کرو، اس کا مقابلہ کرو اور آخر کار اس نفس سے جیتو. تم کیسے جیتو؟ اپنے قلب کی مدد سے، اپنے روح کی مدد سے تم اس نفس سے جیتو. کیسے جیتو گے؟ میں نے پورا یہ واقعہ یہ آپ کو بتا دیا کہ یہاں پہ نفس ہے، یہاں پہ قلب ہے، یہاں پہ روح ہے. تو یہ نفس ہے تو اس سے تمہیں جیتنا ہے اپنے قلب کی مدد سے، یعنی اپنے روح کی مدد سے، جس روح میں اللہ کی معرفت ہے. تم نے اس نفس کو نا اس پہ اس طرح تالا لگانا ہے. تم نے اس نفس کو میٹ ہم کس طرح کریں گے کہ اس کے بارے میں ہم جانیں. یہ جو میں نے یہاں پہ بتایا نا، یہ طریقہ بھی اگر ہمیں سمجھ میں آ گیا نا کہ یہاں پہ نفس ہے، قلب ہے، روح ہے، تو نفس کے بارے میں ہمیں ٹھیک ٹھاک پتہ چل جاتا ہے. اور نفس کے بارے میں ایک اور آیت میں نے آپ کو بتا دی کہ ان النفس لامارۃ بالسوء. بھائی تم سوچ سمجھ کے کام لو بھائی، کیونکہ یہ نفس ہمارا جو ہے نا یہ کیا کرتا ہے؟ غلط کاموں کی طرف دعوت دیتا ہے، گناہ میں بندے کو پھنسا دیتا ہے. تو نفس کا جو علم ہے، میٹ یور نفس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس کو جانو آپ، پھر اس کو اپنے چیلنج کرنا ہے کہ بھائی نہیں، یہ تم مجھے غلط بتا رہے ہو، میں نے صحیح کام کرنا ہے، غلط کی طرف میں نے نہیں جانا. پھر ہم نے کیا کرنا ہے؟ الٹیمیٹلی پریپیئر یور نفس ود یور ہارٹ. اپنے نفس پر پھر ہم نے قابو پانا ہے. وہ کیسے قابو پائیں گے؟ میں نے بتایا ایمان کی روشنی میں ہی ہوگا. جب ہم نفس مطمئنہ والے بنیں گے اور ایمانی تناظر جب ہمارا ڈیولپ ہوگا تو پھر ہم کیا کریں گے کہ وہ جو روح میں اللہ کی معرفت ہے، اس پر جو دھن چاہی ہوئی تھی نا، اس دھن کو ہم ایمان کی روشنی سے، ایمان کی مدد سے اس دھن پر ہم کپڑا پہن دیتے ہیں اسی طرح، اور وہ دھن جو ہے وہ چلی جاتی ہے. پھر روح سے جو روشنی آتی ہے وہ وجود میں آتی ہے اور وجود سے پھر اس طرح پوری پھیل جاتی ہے. یہ دوسرا حصہ تھا اس رول کا. تیسرا حصہ ہے کہ یہاں پہ ایک شعر بھی میں آپ کو بتا دوں کہ
اس دل کی وجہ، دل کے بارے میں، قلب کے بارے میں ایک شعر ہے کہ مجھے یہ ڈر ہے دل زندہ کہ تو نہ مر جائے، مجھے یہ ڈر ہے کہ دل زندہ تو نہ مر جائے، کہ زندگانی عبارت ہے تیرے جینے سے۔ مطلب یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو زندہ دل ہے یہ وہ دل ہے جس میں آپ نفس مطمئنہ والے بن گئے ہو، جس میں روح صرف قلب پہ اثر انداز ہو رہا ہے اور نفس جو ہے وہ قلب پہ اثر انداز نہیں ہو رہا، صرف اینیمل انسٹنکٹس جو ہے وہ قلب پر اثر انداز نہیں ہو رہی کہ بھائی نفس مجھے کہے تو کہ شراب پیو تو میں شراب پینے لگ گیا، نفس کہے تو نفس کہے کہ زنا کرو میں زنا کرنے لگ گیا۔ جب یہ معاملہ نہیں ہوتا نا، جب ہم نفس کی نہیں مانتے، نفس کے خلاف ہم جہاد کرتے ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ ہمارا دل زندہ ہوتا ہے۔ اور اس کے بارے میں ہی یہ خواجہ امیر درد صاحب نے بتایا ہے کہ مجھے یہ ڈر ہے کہ دل زندہ تو نہ مر جائے، کہ زندگی عبارت ہے تیرے جینے سے۔ زندگی ایک خوبصورت مضمون ہے، زندگی کی خوبصورتی ہی زندہ دل کی وجہ سے۔ اگر یہ دل جو ہے اگر یہ مردہ ہو جائے، ابو جہل کا دل بن جائے، تو پھر صرف اینیمل انسٹنکٹس رہ جائیں گے، صرف آپ کی جو ہے جبلی خواہشات رہ جائے گی، اور جو آپ کی تین سٹیٹس ہیں نا، آپ کے نفس ہے، قلب ہے اور پھر روح ہے، تو صرف نفس پہ آپ جو قلب اور روح کو نگلیکٹ کرو، یہ تو آپ اپنے دو حصے نگلیکٹ کر رہے ہو اور صرف ایک پہ جی رہے ہو۔ اس طرح تو پھر جانور بھی جیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس نفس کے خلاف ہم نے جہاد کرنی ہے، اور نفس کے خلاف جہاد کو تو جہاد افضل بھی کہا گیا ہے، کہ سب سے افضل جہاد جو ہے اور سب سے بنیادی جہاد اور سب سے پہلے جہاد ہم نے اپنے نفس کے خلاف کرنی ہے۔ سب سے پہلے جہاد جو ہے وہ نفس کے خلاف ہوگا، پھر جب یہ ہم جہاد کریں گے نا، پھر ایمان کی جو روح کے اندر اللہ کی معرفت ہے، وہ جو روشنی ہے وہ پھر پہلے کی، پھر سوسائٹی میں ہم جہاد کریں گے، سوسائٹی میں خیر لے کے آئیں گے، سوسائٹی میں خیر آئے گا، پھر ہم ریاست کے خلاف جہاد کریں گے۔ آج بدقسمتی سے کیا ہوتا ہے، سیدھا ہم یا تو معاشرے سے جنگ لڑنا شروع کر دیتے ہیں، یا ریاست سے، قوم سے، نیشن سے جنگ لڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ نفس کے خلاف جنگ کرنا وہ بھول ہی جاتے ہیں، تو پھر ہمیں صحیح غلط کی تمیز ہی نہیں ہوتی۔ خیر، اور ڈیٹیل میں نہیں جاتے، آخری حصہ اس رول کا آپ کے ساتھ ڈسکس کروں کہ نوئنگ یور سیلف ول لیڈ یو ٹو دا نالج آف گاڈ۔ اپنے آپ کو جاننا جو ہے یہ آپ کو اللہ کے جاننے کی طرف لے کے چلی جائے گی۔ ایک عربی میں ایک ہے کہ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا، جس نے اپنی حقیقت کو پہچان لیا، وہ اپنے رب کو بھی پہچان لے گا۔ اپنی حقیقت کو پہچاننا کیا ہے؟ اپنے آپ پہ غور کرنا کہ مجھے کس نے پیدا کیا ہے، کیوں پیدا کیا گیا ہے، میں یہ زندگی کی حقیقت کیا ہے، میں آیا کیوں ہوں اس دنیا پر، جس نے مجھے پیدا کیا ہے وہ مجھ سے کیا چاہتا ہے، اللہ کون ہے، انبیاء کون تھے۔ اس پوری حقیقتوں پر غور کرنا ہمیں اللہ کی طرف لے کے چلا جائے گا۔ اور جب ہم اپنی پوری حقیقت جانیں گے، اپنے آپ کو جانیں گے، تو کیا ہوگا کہ ہم اللہ کو بھی چلے جائیں گے، اللہ کو بھی جان جائیں گے، اور پھر ہم اسی طرح زندگی گزاریں گے جس طرح اللہ ہمیں کہتا ہے کہ بھائی تم اس زندگی کو گزارو۔ تو یہ تھا جی آج کا دوسرا رول۔ مجھے تو بہت اچھا لگا۔ میں یہ دعا گو ہوں کہ جو باتیں میں نے کی ہے سب سے پہلے میری سمجھ میں آئے، میں اس پہ عمل کرنے والا بن جاؤں، اور دوسری دعا میری یہ ہے کہ جو بھی میں نے باتیں کی آپ کی بھی سمجھ بوجھ میں آئے، آپ اس پہ عمل کرنے والے بن جاؤ، آپ بھی ان باتوں میں جو حق ہے، جو اللہ کا ہے، وہ آپ آگے بھی سکھا دو، اس پہ ہم عمل کرنے والے بن جائے، اور ہماری زندگیاں جو ہے یہ ٹھیک ہو جائے، ہم اس طرح زندگیوں کو گزارے جس طرح اللہ چاہتا ہے کہ ہم زندگی گزارے، نہ کہ اس طرح جس طرح ہمارا جو ہمارے اینیمل انسٹنکٹس ہے، اور جس طرح ہمارا جو ہے نچلے درجے کا جو نفس ہے، یہ جس طرح ہمیں کہتا ہے کہ زندگی گزارو، تو اس طرح زندگی گزارنے سے اللہ تعالی ہمیں بچائے۔ امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کو ہیلپ ملی ہوگی۔ وما علینا الا البلاغ۔